अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि किस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरऔन को दरिया के अंदर गर्क कर दिया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और कौम बनी इसराइल को अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरऔन के लश्कर से बचा लिया। लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम एक मुद्दत दराज तक फ़िरऔन को हिदायत देते रहे और आयतों मोजज़ात दिखाते रहे, लेकिन उसने हमेशा हक मानने से इनकार कर दिया और उसका ये मामला रहा कि उसकी सरकशी और शरारतें बढ़ती रहीं। अब चूँकि कौम बनी इसराइल ने फ़िरऔन की खुदाई मानने से इनकार कर दिया था, यानी उन्होंने उसकी खुदाई तस्लीम नहीं की, तो जालिम ने उन मोमिनीन के ऊपर जुल्म सितम करना शुरू कर दिया और बेपनाह जुल्म सितम करता था। इसी दौरान जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर वही नाजिल हुई और अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम आप अपनी कौम यानी बनी इसराइल को लेकर मिस्र से हिजरत कर जाएं। तो जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम बनी इसराइल को अपने हमरा लेकर रात मिस्र से रवाना हो गए। जब फ़िरऔन को ये बात पता चली तो फ़िरऔन ने अपने तमाम लश्करों को जमा किया और लश्कर जमा करने के बाद कौम बनी इसराइल के लोगों को गिरफ्तार करने की नीयत से उनका पीछा किया और जाने लगा। जब ये दोनों लश्कर एक दूसरे के करीब आए, यानी कौम बनी इसराइल का लश्कर आगे था और फ़िरऔन का लश्कर पीछे था, तो कौम बनी इसराइल के लोगों ने फ़िरऔन के लश्कर को देखकर डरना शुरू कर दिया, खौफ हिरास के अंदर मुब्तला हो गए और इसी डर के मारे चलते रहे। और एक वक्त ऐसा आया जब कौम बनी इसराइल की सिचुएशन हद से ज़्यादा ख़राब हो गई, यानी उनकी पोजीशन बहुत ज़्यादा नाजुक हो गई कि सामने एक दरिया है और पीछे फ़िरऔन का खूंखार लश्कर है, वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गए। लेकिन उनके दरमियान में जनाब मूसा अलैहिस्सलाम भी मौजूद थे, जो मुतमईन थे और आपके चेहरे का जो एक्सप्रेशन था वो भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा था। आप खौफज़दा नहीं थे, आपके चेहरे से किसी किस्म की कोई अफसरदगी नज़र नहीं आती थी, बल्कि उल्टा आप कौम बनी इसराइल के लोगों को तसल्ली दिया करते थे। ये अंबिया अलैहिमुस्सलाम की शान होती है कि दुनिया के अंदर वो किसी से डरते नहीं हैं, सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से वो डरते हैं। तो बहरहाल कौम बनी इसराइल को वो तसल्ली देने लगे और जब दरिया के अनकरीब पहुंच गए, दरिया के अनकरीब पहुंचने के बाद कौम बनी इसराइल के लश्कर ने चीख मारी और चीख मार कर कहा कि अब तो फ़िरऔन का लश्कर हमें आके गिरफ्तार कर लेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाया कि अपने लाठी को उस दरिया के ऊपर मारो। तो जैसे ही जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी यानी जो असाए मूसा के नाम से जानी जाती है, यानी मूसा अलैहिस्सलाम के पास जो लकड़ी थी उसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा भी कहते हैं, जो जन्नत से आई थी। बहरहाल जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी को उस दरिया के ऊपर मारा तो दरिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने 12 रास्ते पैदा फरमा दिए, यानी 12 सड़कें बन गई, 12 रोड बन गए, 12 हाईवेज दरिया के अंदर से निकल गए। जिस तरीके से हम सुनते हैं कि ये हाईवेज है, ये स्टेट हाईवेज है, ये नेशनल हाईवेज है, जो बड़े रोड होते हैं 4 लाइन 6 लाइन वगैरह का नाम सुना होगा आपने। उर्दू ज़ुबान में रियासती शाहरा और मुल्की शाहरा भी इसे कहते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी मारने की वजह से दरिया के अंदर से 12 हाईवेज पैदा फरमा दिए थे, यानी 12 रास्ते निकल गए थे। जो दरिया का पानी था वो दीवारें बनकर खड़ा हो गया था और उसके अंदर से रास्ते निकल गए थे। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम का जब ये मोजिज़ा रोनुमा हुआ और जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की गाइडलाइन के अंदर कौम बनी इसराइल वो दरियाई रास्तों में से गुजरते हुए दरिया के पार निकल गए और उनके पीछे जो फ़िरऔन का लश्कर आ रहा था, जब उसने ये देखा कि कौम बनी इसराइल के लोग इसी दरियाई रास्ते से होकर दरिया पार कर गए हैं, तो फ़िरऔन और उसके लश्कर ने उस दरियाई रास्तों के ऊपर चलना शुरू कर दिया। और चलने के बाद जब फ़िरऔन बीच दरिया के अंदर पहुंचा और उसके साथी यानी लश्कर बीच दरिया के अंदर पहुंचे, तो जो पानी दीवारें बनकर खड़ा था वो आपस में अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से मिल गया और दरिया के अंदर मौजें उठने लगी, मौजों की तुग़यानी बर्पा हो गई। यहाँ तक कि पानी आपस में मिलने के बाद जो सड़कें दरिया के अंदर बनी थी वो सड़कें ख़त्म हो गई और फ़िरऔन उसके अंदर गर्क हो गए और उसके साथी भी उसके अंदर डूब गए। ये जनाब मूसा अलैहिस्सलाम का मोजिज़ा था, जिसके ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया से फ़िरऔन उसके लश्कर का नामो निशान ख़त्म फरमा दिया। चुनांचे इस हिस्टोरिकल इवेंट का कुरान मुक़द्दसा ने इस तरह बयान फरमाया है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फलम्मा तरा अल जमआन क़ाल अस्हाबु मूसा इन्ना लमुदरकून
قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين۔ ترجمہ: پھر جب آمنا سامنا ہوا دونوں گروہ کا، موسیٰ والوں نے کہا ہم کو انہوں نے آ لیا۔ موسیٰ نے فرمایا یوں نہیں، بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے اب راہ دیتا ہے۔ تو ہم نے موسیٰ کو وحی فرمائی کہ دریا پر اپنا عصا مار، تو جبھی دریا پھٹ گیا تو ہر حصہ ہو گیا جیسے بڑا پہاڑ، اور وہاں قریب لائے ہم دوسروں کو اور ہم نے بچا لیا موسیٰ اور اس کے سب ساتھ والوں کو، پھر دوسروں کو ڈبو دیا، بے شک اس میں ضرور نشانی ہے اور ان میں اکثر مسلمان نہ تھے۔ تو قرآن مقدسہ کے اندر اس طریقے سے اس ہسٹوریکل ایونٹ کا ذکر آیا ہے۔ یہ واقعہ دنیا کے اندر بہت مشہور ہے، فرعون کا اور جناب موسیٰ علیہ السلام کا، اور اس کے اور زیادہ مشہور ہونے کی ایک وجہ یہ ہے کہ ہالی ووڈ انڈسٹریز نے ممی کے اوپر کئی فلمیں بنائی ہیں، اور دنیا بھر کے اندر ایکٹرز نے اور ڈائریکٹرز نے اربوں روپے کا بزنس کیا ہے۔ یہاں بتانے کا یہ مقصد ہے کہ جس طریقے سے دنیا کے اندر ریسرچر ہوتے ہیں، اسی طریقے سے سمندر کے اندر بھی انویسٹیگیشن لوگ کرتے ہیں۔ بڑے بڑے سائنٹسٹ، غوطہ خور سمندر کے اندر پروٹیکشن کے ساتھ وہ انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، تحقیقات کرتے ہیں، اور سمندر کے اندر جانے کے بعد ریسرچ کرتے ہیں۔ سمندری ریسرچ کے مطابق لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جتنا بھی سمندر کے اوپر ریسرچ ہو چکا ہے، یعنی سمندر کے اوپر جتنی تحقیق ہو چکی ہے، وہ تحقیق اب تک 100 میں سے صرف 5% ہوئی ہے۔ اتنا بڑا، اتنا عظیم سمندر، اور 5% ابھی تک انویسٹیگیٹ ہوا ہے، اور 5% انویسٹیگیٹ ہونے کے باوجود کیسی کیسی سمندر کے اندر سے چیزیں ہمارے سامنے نکل کر آتی ہیں، کیسی کیسی عجیب مخلوق سمندر کی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے، اور کیسے کیسے خزانے ہمارے سامنے آتے ہیں۔ یہ 5% انویسٹیگیٹ نے انسانی دماغ کو حیران کر کے رکھ دیا کہ سمندر کے اندر کیسے کیسے خزانے، کیسی کیسی مخلوق ہے، اور کون کون سی چیزیں پائی جاتی ہیں۔ تو ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس دن وہ 95% حصہ بھی تلاش کر لیا جائے گا، پتہ نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کون کون سی قدرتیں ہمارے سامنے کھل کر آئے گی۔ تو بہرحال انہی غوطہ خوروں نے سمندر کے اندر سے کئی لاشیں نکالی ہیں جو کئی سینکڑوں سال پرانی تھی، جو سمندر میں ہونے کے باوجود سمندر کے اندر رہنے والے جو جانور ہیں انہوں نے انہیں نقصان نہیں پہنچایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی ان لاشوں کو سمندر کے پانی کے اندر سلامت رکھا۔ ان غوطہ خوروں نے ان لاشوں کو نکالا، اور نکالنے کے بعد دنیا کے اندر یہ مشہور ہوا کہ وہ ممی ہے۔ بہت سارے ریسرچ کرنے والوں نے اس ممی کو فرعون کی لاش اور فرعون کے ساتھیوں کی لاش بتایا، اور باضابطہ طور پہ لاشوں کو نکالنے کے بعد دنیا بھر کے جہاں میوزیمز وغیرہ ان کے اندر محفوظ کر لیا گیا، آج بہت سارے سیلانی یعنی جو ٹورسٹ وغیرہ ہوتے ہیں ان لاشوں کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ بہرحال میں اس بات کی تصدیق نہیں کرتا کہ فرعون کی ہی لاش ہے اور فرعون کے ساتھیوں کی لاشیں ہیں، لیکن یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ ہالی ووڈ انڈسٹریز نے اور ریسرچر جو سمندر کے اندر غوطہ لگانے کے بعد انہوں نے ان لاشوں کو نکالا، اور لاشیں کئی سینکڑوں سال پرانی یہ ریسرچ کر کے بتایا، اور ہالی ووڈ انڈسٹریز نے اس کے اوپر فلمیں بنائی، اور دنیا بھر کے بڑے بڑے گرافک ڈیزائنر نے انہیں بہت اچھے طریقے سے موویز کے اندر فلمایا ہے، اور اس کے ذریعے سے انہوں نے دنیا کے اندر کروڑوں روپے کا بزنس کیا ہے۔ تو میں کہنا چاہوں گا کہ آپ نے یہ جانا کہ یہ دنیا کے اندر سمندر کے اندر سینکڑوں سال پرانی لاشیں ہیں، اور سمندر کے اندر سے آپ نے پرانے باقیات بھی برآمد کیے ہیں، ڈسکورڈ کیے ہیں۔ تو آپ یہ جانتے ہیں، یہ پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کی آپ وحدانیت کو نہیں مانتے ہیں، جناب موسیٰ علیہ السلام کے معجزے کا انکار کرتے ہیں، حالانکہ آپ یہ جانتے ہیں کہ یقیناً یہ ایک معجزہ ہے، یقیناً یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے۔ جو سینکڑوں سال پرانی لاشیں ڈوبی ہوئی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں سلامت رکھا ہے، یہ سائنٹسٹ جانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اللہ کی قدرت پر ایمان نہیں لاتے ہیں، اس کے باوجود وہ جناب موسیٰ علیہ السلام کے معجزے کو ماننے سے انکار کرتے ہیں۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہدایت عطا فرمائے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ معلومات آپ کو اچھی لگی ہوں گی، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اس معلومات کو آپ کی حد تک نہ رکھیں، بلکہ دوست احباب کو، اپنے عزیز و اقارب کو، اپنے فرینڈ سرکل کے اندر زیادہ سے زیادہ ثواب کی نیت سے شیئر کرتے رہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ملیں گے، جب تک کے لیے السلام علیکم۔